अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अतिउल्लाह व रसूल लअल्लकुम तुरहमून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबिय्युल अमीनुल मकीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, अल्लाह तबारक व तआला अपने मुक़द्दस कलाम पाक में इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। यानी इताअत खुदा और इताअत रसूल करना हर मोमिन का फ़र्ज़ बनता है और इन फरामीन पर अमल करते हुए हर बंदा मोमिन अपनी ज़िंदगी को बसर करे। यही एक मोमिन का फरीज़ा है, यही मोमिन की पहचान है। और अभी जो इस वक्त वबा चल रही है कोरोना वायरस की, इसके लिए जो हुकूमत ने हिफाजत के जो तरीके हमने और आपको बताए हैं, इससे कैसे बचा जाए, प्रशासन जो हमारे साथ में हमारे शाने बशाना खड़ा हुआ है, हमारी हिफाजत के लिए हर वक्त खड़ा हुआ है, वो हमारे ही हिफाजत का जरिया है। इससे हमारा ही भला होने वाला है। तो अब हुकूमत ने और प्रशासन ने जो हम पर हुक्म नाफिज किए हैं, उन हुक्म की पाबंदी करना, उन पर अमल करना, ये हमारा फरीज़ा है। हम जब तक इन कामों को अंजाम नहीं देंगे तब तक हम इस बला से महफूज नहीं रह सकते। इसलिए हुकूमत ने ये पैगाम पहुंचाया है हर आइमाई मसाजिद को कि मस्जिद के अंदर ज़्यादा भीड़ भाड़ ना की जाए। 5-7 आदमी की जमात होती रहे, आहिस्ता से अजान होती रहे और 5-7 जमात के अंदर जो लोग शामिल हो, उससे ज़्यादा भीड़ भाड़ मस्जिद के अंदर ना की जाए, वरना इससे इस वबा के फैलने का ख़तरा ज़्यादा है। क्योंकि ये तो आज हुकूमत आज कह रही है, मगर मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तो 1400 साल पहले ही हमें और आपको बता दिया था। उनका फरमान आलीशान आप समाअत फरमाए। मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक में मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ऐसी ही वबाओं के मुतालिक इरशाद फरमाया है, ऐसे ही फितनों के मुतालिक इरशाद फरमाया है। चुनांचे मुस्लिम शरीफ के अंदर यह हदीस पाक मौजूद है, जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस पाक के रावी हैं। वो फरमाते हैं कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अनकरीब तुम पर बलाएं नाजिल होगी। उस वक्त बैठने वाला खड़े रहने वाले से ज्यादा बेहतर है और बैठने वाला खड़े रहने वाला चलने वाले से ज्यादा बेहतर है और चलने वाला दौड़ने वाले से ज्यादा बेहतर है। अब देखिए, आज के माहौल को अपने सामने रखें और इस हदीस पाक के मफहूम को आप गौर से देखें तो आपको पता चल जाएगा कि आज ही का ये दौर जो हमारे सामने मौजूद है कि ये जो कोरोना वायरस की वबा आई है, उसके अंदर यही कहा जा रहा है कि तुम अपने घरों से ना निकलो। तो जो जितना ज़्यादा अपने आप को जितना ज़्यादा सेफ कर लेगा, अपने आप को महफूज कर लेगा, गोया वो अपने पूरे घर वालों को, अपने पूरे समाज वालों को, अपने तमाम महल्ले वालों को और तमाम मुल्क वालों को महफूज कर लेगा।
تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلنے والا دوڑنے والے سے زیادہ بہتر ہوگا، اور جو ان بلاؤں کو دیکھے گا بلائیں خود انہیں دیکھ لے گی، یعنی ان کو گھیر لے گی، وہ بلائیں ان کو گھیر لے گی اور اسے اپنے قبضے میں لپیٹ لے گی۔ اس لیے جس شخص کو ان سے پناہ کی جگہ مل جائے وہ پناہ حاصل کرے۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہم اپنے سامنے رکھیں اور آج کے اس دور کو ہم سامنے رکھیں۔ ہم ان وباؤں کو دیکھنے کے لیے باہر نکل رہے ہیں، مگر ان بلاؤں نے ہمیں جب دیکھ لیا، یعنی اپنے قبضے میں لے لیا، اس وقت ہماری کیا حالت ہوگی؟ اس میں ہمیں اور آپ کو سوچنا چاہیے۔ اور فتنے کے معنی بلا کے بھی ہوتے ہیں، اور فتنے کے معنی عذاب کے بھی ہوتے ہیں، اور فتنے کے معنی آزمائش کے بھی ہوتے ہیں۔ اور جو شخص، اور کرونا وائرس جو ہے یہ بھی بلا بھی ہے، عذاب بھی ہے اور آزمائش بھی ہے۔ اور جو شخص باہر گشت کرے گا اسی قدر اس کے اندر مبتلا ہونے کا امکان زیادہ ہوگا۔ اور جو شخص جس قدر لا تعلق رہے گا، یعنی لوگوں سے ڈسکنیکٹ رہے گا، وہ اس سے زیادہ محفوظ رہے گا۔ اور سونے والا سب سے زیادہ لا تعلق رہتا ہے، وہ سب سے ڈسکنیکٹ رہتا ہے، تو وہ سب سے زیادہ محفوظ رہے گا۔ اور سماجی دوری سب سے بہترین نسخہ ہے، یہ آج کی یہ سائنسدان حضرات کہہ رہے ہیں، یعنی سوشل ڈسٹینس یہ سب سے زیادہ بہترین اس کا اپائے ہے۔ مگر میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ہی یہ ہدایت اپنے ماننے والوں کو اور دنیا کے تمام افراد کو عطا فرمائی ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس وبا کے دور میں ہم اپنے آپ کو محفوظ کرنے کی کوشش کریں اور بلا وجہ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ اور جماعت کے اندر بھی 5-7 آدمی کی جو پابندی رکھی گئی ہے یہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہے، ہمارا ہی اس میں بھلا ہے۔ اس لیے اس چیز کا خاص طور سے دھیان رکھیں کہ مسجد کے اندر زیادہ سے زیادہ 5 یا 7 آدمی، اس سے زیادہ مسجد کے اندر نہ آئیں، اور جمعے کی نماز میں بھی اسی طرح سے 5-7 آدمی سے زیادہ نہ آئیں، تاکہ ہم اس وبا سے بھی محفوظ رہیں گے اور حکومت کے اس حکم سے بھی ہم اپنے آپ کو سرفراز کر لیں گے، ان کی پابندی بھی ہم کر لیں گے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس بات کا دھیان رکھتے ہوئے حکومت اور پرشاسن کا بھرپور ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، اور گھروں میں ہی رہنا چاہیے، گھروں کے اندر ہی لوگ بیٹھیں اور وہاں بیٹھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر و اذکار کرتے رہیں۔ باہر بیٹھ کر کے گپ سپ کرنے سے ان وباؤں کا کوئی حل نکلنے والا نہیں ہے۔ ان وباؤں کا حل نکلے گا تو اللہ کے ذکر سے نکلے گا، تسبیح و تحلیل سے نکلے گا، استغفار کی کثرت سے نکلے گا۔ استغفار کی آپ کثرت کرتے رہیں گے تو اس وبا سے آپ محفوظ بھی رہیں گے۔ اور اسی کے متعلق سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ حدیث پاک ہے کہ لو نزلا صاعقۃ من السماء ما اصابت مستغفرا، یعنی استغفار کی کثرت کے متعلق یہ حدیث پاک ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس حدیث پاک کا معنی و مفہوم یہ ہے کہ آسمان سے بجلیاں بھی گرنے لگے تو اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا، یعنی آسمان سے اگر بجلیاں بھی گرتی رہیں تو اس استغفار کی کثرت کرنے والے کے اوپر کوئی بلائیں نازل نہیں ہوگی، اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ جب استغفار کرنے سے آسمان سے گرنے والی بجلیوں سے بھی ہم محفوظ ہو سکتے ہیں تو استغفار کے ذریعے سے ہم ان آفتوں سے، ان بلاؤں سے بھی محفوظ ہو سکتے ہیں۔
बशर्ते कि हम अपने घरों में रह कर के इस्तग़फ़ार की कसरत करते रहें, अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र करते रहें। इसी तरह से इमाम शाफ़ी फरमाते हैं कि मा राअयतु अनफ़अ लिल वबाई मिन तस्बीह, यानी जब वबाएँ फैल जाएँ तो अल्लाह ताला की तस्बीह से बेहतर आज तक मैंने उसका इलाज देखा ही नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह करना कितना बड़ा हमारे लिए फ़ायदा है। इसलिए हमें और आपको चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह और तहलील भी करते रहें, इस्तग़फ़ार की कसरत करते रहें, दुरूद पाक का विर्द करते रहें और आयत करीमा का भी विर्द करते रहें। ऐसे करने से हम इन बलाओं से भी महफूज हो जाएंगे और हमारे गुनाहों से भी हम महफूज हो जाएंगे, हमारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे और इसी के साथ में हम इन बीमारियों से दूर हट जाएंगे। और इस वक्त में हमें और आपको चाहिए कि हम गरीबों की मदद करें और जानवरों का भी ख्याल करें, क्योंकि कोई जानवर भी भूख और प्यास से नहीं मरना चाहिए। अगर कोई बिल्ली भी आपके घर में है तो उसको भी अगर भूख और प्यास से वो मर जाती है तो उसका अजाब आप पर आएगा। और गरीबों की मदद करना ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बड़े लोग तो 2-2 महीने 4-4 महीने का भी राशन ला कर रख सकते हैं, उनके पास में फरावानी है, माल और दौलत है। मगर गरीब आदमी, बहुत से हमारे माशरे के अंदर ऐसे भी लोग हैं कि जो सुबह जब कमाने जाएगा, कमा कर के लाएगा, वही शाम को खाएगा। तो जो शख्स बाहर निकल ही नहीं रहा है तो उसके खाने के भी तो लाले पड़ रहे हैं। उन लोगों का ख्याल रखना ये हमारा ही फरीज़ा बनता है। हम अपने अतराफ़ में ध्यान रखें कि हमारा कोई पड़ोसी भूखा तो नहीं सो रहा है, हमारा कोई पड़ोसी परेशान हाल तो नहीं है, उनकी खैर ख्वाही करते रहें। और दुकानदार हजरात से भी मैं ख़ास तौर से ये कहना चाहूँगा कि वो इस दौर के अंदर लोगों की मजबूरी का फ़ायदा ना उठाएं, काला बाजारी ना करें। 2 पैसे अगर आप ज़्यादा लेकर के उनकी मजबूरी का फ़ायदा उठाएंगे तो कुछ देर के लिए आप राज़ी हो जाएंगे कि हमने 10 पैसे कमा लिए हैं, 2 पैसे कमा लिए हैं, मगर वो पैसा आपके पास टिकेगा नहीं। अल्लाह तबारक व तआला उसका निकलने का रास्ता भी अपना आप बना देगा, क्योंकि हराम का 1 पैसा हलाल के 10 पैसे को अपने साथ में लेकर के जाता है। यह हदीस पाक का मफ़हूम है। तो ऐसा काम हम ना करें। हो सके तो कमाई तो हम पूरे साल करते हैं, इतने सालों से हमारी दुकानें चल रही है, इतने साल हमने कमाया ही कमाया है। अगर इन दिनों के अंदर हम ना कमाएं तो क्या होता है। इसलिए अगर हो सके तो हम ऐसा करें कि जो चीज़ हम जितने में लाए हैं उससे कम पैसे में, कम कीमत में हम देने की कोशिश, तो ये सबसे बेहतर तो ये करें कि हम कम से कम कीमत में दें। 2 पैसा हमारा नुकसान हो रहा, कोई दिक्कत नहीं। और ऐसा भी नहीं कर सकते तो कम से कम इतना कर दो कि जितने में आपको मिली है वो चीज़, जितने में आप लेकर के आए हैं उसी कीमत में कम से कम आप दे दें, नो प्रॉफिट और नो लॉस में। ये भी अच्छी बात है, मगर 2 के 10 लेना ये बहुत गलत है। मजबूरी का फ़ायदा ना उठाएं, बल्कि ऐसे दौर में तो मजबूरों की मदद करना ये मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है। इन चीज़ों का ध्यान रखें और आप सभी हजरात अपने घरों में रहें, बाहर ना आएँ। पुलिस और प्रशासन और हुकूमत के हुक्म की पाबंदी, उनकी पालना करना ये हमारा फरीज़ा है, क्योंकि ये लोग अपनी जान को जोखिम में डाल करके आपकी हिफाजत के लिए बाहर खड़े हुए हैं। तो हमारा भी फरीज़ा बनता है कि हम इनकी हिफाजत करें। हम भीड़ भड़ाका करेंगे तो इसमें बला में मुब्तला होना, हम खुद भी मुब्तला होंगे, इनको भी करेंगे। क्योंकि मेरे आका की हदीस है ना कि चलने वाला दौड़ने वाले से बेहतर है। तो आप बाजार में जाएंगे तो पुलिस वाले आपके साथ में डंडे लेकर पीछे दौड़ेंगे, तो उस वक्त देखो आप इस हदीस के मफहूम को अपने सामने रख कर के देखो ना, कौन इसमें मुब्तला होगा। जो हमारी हिफाजत कर रहा है वो शख्स इसमें मुब्तला होगा। क्या हम ये चाहेंगे
کہ ہماری وجہ سے ہمارا کوئی بھائی ایسی گھنونا بیماری کے اندر مبتلا ہو جائے، جو ہماری حفاظت کرنے آیا ہے اس کی حفاظت کرنا یہ ہمارا فریضہ بنتا ہے۔ اس لیے ہم اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کر کے تسبیح و تحلیل کریں۔ گپ سپ کرنے کا وقت اب نہیں ہے، بھیڑ بھڑاکا کرنے کا وقت اب نہیں ہے۔ اس میں تو رب کی تسبیح و تحلیل کی جائے، اس کی عبادت کی جائے، یہ سب سے بہترین عمل ہمارے لیے ہے۔ مگر آج ہماری حالت یہ ہے، اتنا کچھ کہنے کے بعد میں بھی ہمارے نوجوان گھروں کے باہر 10-10 20-20 کی ٹولیاں بنا کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو میں محلے کے اور شہر کے تمام نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنے گھروں کے اندر رہیں، باہر بیٹھ کر کے پولیس پرشاسن کو مجبور نہ کریں۔ پھر بعد میں یہ ہوگا کہ جب ان کی برپرتا آپ پر ہوگی، ان کے ڈنڈے آپ کے اوپر پڑیں گے، اس وقت تم کہو گے کہ حکومت ہم پر ظلم کر رہی ہے، پرشاسن ہم پر ظلم کر رہا ہے۔ ظلم کرنے کے لیے آمادہ ہم خود کر رہے ہیں، ان کو مزہ نہیں آتا ڈنڈے چلانے میں، وہ تو اس وقت چلاتے ہیں جب کہ ہم نہیں مانیں گے۔ تو ایسا کام ہمیں نہیں کرنا چاہیے کہ انہیں آپ پر ہاتھ اٹھانا پڑے۔ اس سے بہتر یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سیف رکھیں، اپنے ضلع کے پرشاسن کو بھی سیف رکھیں، یہ ہمارا فریضہ ہے۔ اور اس لیے میں خاص طور سے تمام لوگوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنے اپنے گھروں کے اندر رہیں اور نمازیں بھی مسجد کی بجائے اپنے گھروں کے اندر پڑھنے کی کوشش کریں۔ ظہر کی نماز آپ پڑھ لیں، تو خالی اگر کوئی جماعت کرا سکتا ہے تو جماعت سے آپ نماز پڑھ لیں۔ اس طرح سے آپ گھروں کے اندر اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ وقت ایسا ہے جس میں ہمیں ایک دوسرے سے ڈسٹینس بنانا یہ ضروری ہے، دوری رکھنا ضروری ہے۔ تو ہم اس طرح سے ہم دوری رکھیں گے تو ہم اس وبا سے بھی محفوظ رہیں گے اور اپنے آپ کو ہم محفوظ کریں گے، اپنے خاندان کے تمام افراد کو ہم محفوظ کر لیں گے۔ اور ضلع پرشاسن کی بھرپور ہمیں سہیوگ کرنا چاہیے، اس کے ساتھ میں شانہ بشانہ ہو کر کے کھڑے ہونا چاہیے، ان کی بھرپور سہایتا کرنی چاہیے ہمیں اور آپ کو، یہی ہمارا فریضہ بنتا ہے۔ اور اشد ضرورت ہو، بہت زیادہ سخت ضرورت ہو، اس وقت ہی ہم باہر نکلیں۔ کسی کام سے ہمیں جانا ہو تو ایسے وقت ہم باہر نکلیں اور پھر واپس اپنے گھر میں کام کرنے کے بعد واپس گھر آ کر کے بیٹھ جائیں۔ یہ نہیں کہ بازاروں میں سیر کرتے پھرے بے مطلب کہ آپ باہر نکلیں ادھر ادھر اور ماحول کو دیکھنے کے لیے نکلیں۔ تم وباؤں کو ڈھونڈنے کے لیے نکل رہے ہو، وہ وبا نے تمہیں ڈھونڈ لیا، جب تم اس کے قبضے میں آ گئے تب کیا ہوگا؟ اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنے آپ کو اس وبا سے بچانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس کرونا وائرس کی موذی مرض سے محفوظ فرمائے اور شریعت مطہرہ پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اس پر عمل کرتے رہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔